पिछली किस्त में आप जान ही चुके हैं कि मैंने भैया को शर्त में हरा दिया था। उनका चप्पू कोशिश के बावजूद कश्ती की गहराई में नहीं उतरा था। फिर अगली बारी नेहा खाला की थी। उन्होंने मेरे देखते ही देखते खोंटू से काम कर दिया था। भैया का ट्रक जो पहले बिल्कुल गिरा पड़ा था, अब पहले ही तरह सफ़र के लिए तैयार था। नेहा हाला ऊपर चढ़कर बैठी और फिर ट्रक मेरी नज़रों से ओझल हो गया। मैंने नीचे झुककर देखा तो मुझे कुछ नज़र नहीं आया, मतलब वो पूरे का पूरा गली में चला गया था। हाला बोली कि देखो शोभा, ऐसे फ़ायदा उठाते हैं ट्रक का। तुमको तो अभी इस चीज़ की कदर का नहीं पता। ट्रक ने अब झटके मारने शुरू कर दिए थे और ये मंजर देखने का मज़ा ही कुछ अलग था। हर बार जब नेहा हाला झटका खाती तो ट्रक थोड़ा सा अंदर आता और फिर नज़रों से गायब होकर अंदर चला जाता। नज़ारा देखने से ताल्लुक़ रखता था। हाला अब एक एक लम्हा मज़े का बना रही थी और उसकी हालत देखकर मुझे अफसोस हो रहा था कि मैंने मौका मिलने के बावजूद ऐसा ज़बरदस्त मज़ा गंवा दिया। चंद मिनट उनका सफ़र जारी रहा तो मैंने देखा कि हाला की कश्ती बाहर तक पानी से भीग चुकी थी। कभी कभी कश्ती से पानी के छींटे उड़ते तो मेरा दिल करता मैं ज़ुबान बाहर निकाल कर इस पानी को अपने अंदर उतार लूं तो मेरी प्यास बुझ जाए। मैंने पूछा, हाला जान, ये पानी कहाँ से आ रहा है? तो वो बोली कि देख लो, तुम्हारे सामने है। कब से इसे निकालने के लिए मेहनत कर रही हूँ, तो ज़ाहिरी बात है निकलना ही था। इसी पानी की वजह से तो मेरी कश्ती की रफ्तार बढ़ गई है। ये बात मैंने भी महसूस की थी कि अब नेहा की कश्ती कुछ ज़्यादा ही स्पीड से चल रही थी और फिसलती जा रही थी। अब फिर वो आवाज़ें आना शुरू हो गई थी जिनको सुनकर मुझे बड़ा अच्छा लगता था। माहौल बहुत ज़बरदस्त बन गया था, जिसको हालांकि हल्की हल्की आवाज़ें मज़ीद पुरअसरार बना रही थी। मैं भैया के चेहरे की तरफ जाकर बैठी और कहा, भैया अब तो आपका जोर नहीं लग रहा, इसलिए आपको थकावट भी नहीं हो रही होगी। तो भैया बोले कि हाँ जी, जब सारा कुछ हाला खुद कर रही है तो मुझे क्या मसला, मैं सुकून से लेटूंगा ना, मुझे कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है। मैं नेहा हाला के पल पल बदलते तासरात को बड़ी तवज्जो और दिलचस्पी से देख रही थी। वो एक एक पल का मज़ा लूट रही थी। वाकई उनको सफ़र करने का ख़ास तजुर्बा था, जो कि हर एक को नहीं होता। हाला को देख देख कर अचानक मेरा भी दिल करने लग पड़ा कि मैं भी नेहा हाला की तरह ट्रक पे चढ़कर बैठूं और अपनी मर्ज़ी वाली रफ्तार से इसको चलाऊं। मैंने हाला से कहा कि प्लीज़ ज़रा देर को नीचे उतर आए, मैंने भी सवारी करनी है। तो हाला बोली कि बस 2 मिनट रुक जाओ, मैं फारिग हो जाऊं तो फिर मेरी जगह तुम संभाल लेना। लेकिन मुझसे सब्र नहीं हो रहा था। मैं भैया के साथ ही लेट गई और थोड़ी देर के बाद हाथ से अपनी कश्ती को तैयार करने लगी। भैया मेरी तरफ देखकर मुस्कुराए और बोले कि शोभा, मैं तुमको अभी ट्रक पर सवारी नहीं करने दूंगा। मैंने कहा, भैया वो क्यों? क्या खाला मुझसे ज़्यादा अच्छा ट्रक चलाती है? तो भैया बोले कि ऐसी बात नहीं है, मैं पहले तुम्हारी शर्त पूरी करूँगा, अपनी ताकत और तजुर्बे से तुमको हराऊंगा, फिर ही तुमको तुम्हारी मर्जी करने दूंगा। जब एक बार मैंने तुम्हारा चैलेंज पूरा कर दिया तो मुझे खुद पर फख्र होगा कि मैं वाकई ताकतवर हूँ, वरना मैं खुद को लड़की के आगे हारा हुआ इंसान तस्वुर करूँगा। मैंने मुंह बनाते हुए जवाब दिया कि शर्त तो आप हार चुके हैं और काफ़ी देर कोशिश के बाद भी आप बिना हाथ की मदद के कश्ती में सवार नहीं हो सके। तो भैया बोले कि मैं कोशिश और करना चाहता हूँ। मेरे लिए ये शर्मिंदगी की बात है कि मेरी छोटी गुड़िया ने मुझे एक चैलेंज किया और मैं उसको पूरा नहीं कर पाया। मैं कंधे उचका के बोली कि ठीक है भैया, अगर यही बात है तो मैं भी आपको चैलेंज करती हूँ कि आप कश्ती के अंदर चप्पू डाल ही नहीं सकते जब तक कि मैं खुद इजाज़त ना दूँ। भैया बोले कि चलो ठीक है, अगर अब भी मैं नाकाम हुआ तो मैं वादा करता हूँ कि दोबारा तुम्हारे करीब भी नहीं आऊँगा। खाला मुस्कुरा के बोली कि ये वाली शर्त तो बड़ी ज़बरदस्त और दिलचस्प है। देख लो रोहित, अगर शोभा ने तुम्हारी ये कोशिश भी नाकाम बनाई तो फिर क्या करोगे?
بھیا کہنے لگے کہ میں وہی کروں گا جس کا وعدہ کیا ہے۔ آج کے بعد شوبھا کے قریب بھی نہیں جاؤں گا، چاہے میرا دل کتنا ہی بےتاب کیوں نہ ہو، اور یہ میرا تم دونوں کے سامنے وعدہ ہے۔ نیہا خالہ نے کہا، دوبارہ سے سوچ لو، دریا کے قریب رہ کر پیاسا رہنا انتہائی مشکل کام ہوتا ہے۔ لیکن بھیا اپنی بات پر قائم رہے۔ جب یہ بات طے ہو گئی تو خالہ نیچے اتر آئی۔ اب اوپر چڑھنے کی باری روہت بھیا کی تھی۔ وہ جلد از جلد خالہ کو منزل پہ پہنچانا چاہتے تھے تاکہ پھر تسلی سے میرے ساتھ لگائی ہوئی شرط کو پورا کر سکیں۔ روہت بھیا کے زوردار دھکوں نے خالہ کی کشتی کا خلیہ بگاڑ دیا تھا، اور خالہ خود بھی یہی چاہتی تھی کہ زوردار دھکے لگے تاکہ اس کی کشتی جلد از جلد کنارے پہ جا لگے۔ بھیا کی تجربے کاری نے نیہا خالہ کو خوش کر دیا تھا، اور جب نیہا خالہ کی کشتی کنارے لگی تو اس کا اگلا حصہ ہاتھ سے کھل گیا تھا۔ مجھے پتا تھا یہ تھوڑی دیر کی بات ہے، اس کے بعد یہ حصہ آپس میں مل کر دوبارہ بند ہو جائے گا۔ کشتی کی یہی تو خوبی ہوتی ہے کہ اسے شروع کے عرصے میں جتنا مرضی استعمال کرو، اس کی خوبصورتی اور شکل قائم رہتی ہے۔ ہاں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ زیادہ رگڑ لگنے سے کچھ دنوں کے لیے اس کی حالت خراب ہو جاتی ہے اور اسے آرام دینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ دوسری بات میں نے یہ نوٹ کی تھی کہ بھیا ابھی تک فارغ نہیں ہوئے تھے۔ ان کا ٹرک جس طرح کھڑا ہوا تھا وہ بتا رہا تھا کہ اس کی منزل ابھی نہیں آئی، اور ظاہری بات ہے اس کی اگلی منزل میری گلی کی جانب جاتی تھی، جو بہت چھوٹا سا لیکن انتہائی خوبصورت راستہ تھا، لیکن اس میں جانا بھی اتنا آسان نہیں تھا۔ بھیا کا ٹرک اب اسی سمت میں چلنے کو تیار تھا۔ بھیا، میں اب ٹرک پر نہیں چڑھوں گی، کیونکہ آپ نے پہلے کی طرح خود سے کوشش کرنی ہے، اور اپنا وعدہ یاد ہے نا کہ اگر آپ کا ٹرک خود سے گلی میں داخل نہ ہوا تو آپ آئندہ سے اس کام کے لیے میرے پاس نہیں آئیں گے۔ بھیا بولے کہ ہاں یاد ہے، میں اپنا وعدہ نہیں بھولتا۔ یہاں پر ایک بات بتاتی چلوں کہ میں دل سے یہی چاہتی تھی کہ بھیا خالہ کی طرح میری کشتی کا جوڑ ہلا دے، لیکن میں شروع سے ہی ضد کی پکی تھی، اور دوسروں کا چیلنج قبول کرنا اور اس کو پورا کرنا مجھے پسند تھا۔ اسی لیے میں بھیا کو اس بار بھی ہرانا چاہتی تھی، یا کم سے کم ٹف ٹائم دینا چاہتی تھی۔ بھیا بھی میری سعادت کو جانتے تھے۔ میں نے ایک نظر بھیا کے ٹرک کو دیکھا، جو آگے سے یوں اٹھا ہوا تھا جیسے اسے داخل ہونے کے لیے کسی گیراج کی تلاش ہو، اور بھیا اس معاملے میں خوش قسمت تھے کہ ان کو ایک ہی جگہ دو گیراج مل گئے تھے جہاں وہ اپنی مرضی اور پسند سے ٹرک داخل کر سکتے تھے۔ اگلے حصے پر ابھی تک پانی لگا ہوا تھا، جو نیہا خالہ کی کشتی سے نکل کر لگا تھا۔ مجھے اتنا علم تو ہو ہی چکا تھا کہ اس سے ٹرک بہت چکنا ہو جاتا ہے اور پھسلن بڑھ جاتی ہے۔ اس کا یہ مطلب بھی تھا کہ آج اس بار بھیا شرط جیت چکے تھے، کیونکہ گلی میں بھی پھسلن ہوئی پڑی تھی اور ٹرک کے پھسل کر اندر جانے کا امکان زیادہ تھا۔ چلے بھیا، شرط شروع کرے، میں نے شرارت سے بھیا کو آنکھ مار کے کہا تو وہ سمجھ گئے کہ اس کی لاڈلی شوبھا نے اسے چیلنج کر دیا ہے۔ آؤ پھر جناب، خود میرے پاس تشریف لاؤ گی یا پھر میں تم کو اٹھا کر لے آؤں؟ بھیا نے پیار سے کہا تو میں نے بھی فوراً جواب دیا کہ دیکھو بھیا، ابھی تو میں خود چل کر آ جاتی ہوں، لیکن بعد میں یا تو آپ چلنے کے قابل نہ رہو گے یا پھر میں اپنے پیروں پر چل کر باہر نہیں جا سکتی۔ بھیا مسکراتے ہوئے بولے کہ مجھے تو دوسرے والی بات زیادہ درست لگ رہی ہے۔ میں نے نیہا خالہ کی جانب دیکھا تو وہ بھی ہماری آپس کی نوک جھونک کو انجوائے کر رہی تھی۔ خالہ کہنے لگی کہ تم دونوں بڑے ہو گئے ہو، لیکن تمہارا بچپنا ختم نہیں ہوا، شروع سے ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہی الجھتے آئے ہو۔ میں نے ٹرک پہ ہاتھ رکھا اور اسے تھپتھپاتے ہوئے کہا کہ خالہ جان، لڑائی تو ہم کرتے ہیں، لیکن ایک دوسرے سے پیار بھی تو اسی قدر کرتے ہیں نا، اور دیکھو اب ہمارا پیار پہلے سے بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ خالہ نے میری کشتی پہ ہاتھ پھیرا اور بولی کہ چلو شہزادی، دونوں کے لیے گڈ لک، میں تم دونوں کے ساتھ ہوں، جو بھی جیتا مجھے خوشی ہوگی، اب شروع ہو جاؤ۔ اس ناول کا اگلا